बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ABC प्रेजेंटिंग गपशप विद बिलाल मुबशर। हमारा ये प्रोग्राम कुछ देर के लिए तअत्तुल का शिकार हुआ था। चंद नागज़ीर वजूहात की बिना पर मज़ीद शख्सियात से आपको मुतारफ़ नहीं करवा सका। ये सिलसिला अभी दोबारा शुरू करने जा रहे हैं। मेरे आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमान मेरे गाँव चुकुर मुगलियाँ और मेरे हमसाया गाँव यानी कि हम दोनों का चक नंबर 117 ही है, यानी कि जहूर कोटली, उसके तमाम लोगों की पसंदीदा शख्सियत में उनका शुमार होता है। पाकिस्तान में भी उन्होंने अपनी जवानी का एक लंबा अरसा गुजारा है, फिर अभी वो बरूने मुल्क चले गए हैं। एक लंबरदार एक नंबरदार की ज़िंदगी और एक आम इंसान की ज़िंदगी में क्या फ़र्क होता है, एक कामयाब शख्स और एक स्ट्रगल करने वाले शख्स की ज़िंदगी में क्या फ़र्क होता है, पाकिस्तानी निज़ाम और बाहर के मुल्कों का निज़ाम में क्या फ़र्क है, मौजूदा दौर के हिटलर और माजी के हिटलर में क्या फ़र्क है। बहुत सारे ऐसे सवालात आज हम उनसे जानेंगे। ख़ास तौर पर बलदियाती निज़ाम और नंबरदारी निज़ाम में फ़र्क भी जानने की पूरी कोशिश करेंगे। बात करेंगे हाल ही मुकीम जर्मन में मुकीम लेकिन जहूर कोटली के फर्जंद चौधरी अहमद हसन वैस नंबरदार साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें गपशप के लिए वक्त नायत किया ताकि हम आपकी ज़िंदगी के बारे में, आपकी कोशिश काविशों के बारे में जान सकें। तो सबसे पहले मेरा आपसे यही सवाल है कि आपके ख़ानदान के वाले से थोड़ा बताना चाहेंगे आपके वालिद मोहतरम, उनके बारे में कि वो वालिद मोहतरम का ताल्लुक इसी गांव से है या किसी और इलाके से आप आए हैं, और फिर थोड़ा सा भाइयों के बारे से बताएंगे प्लीज़। ये जी मेरे दादा जान, उनका नाम था चौधरी बरकत अली जी नंबरदार, और वो हम पार्टीशन में 1947 से आए हैं। हिंदुस्तान से हमने हिजरत की पाकिस्तान के लिए, और हमने अपनी ज़मीन वहाँ छोड़ी, अपना गांव छोड़ा, और हमारा तल्लक है ये ज़िला गुरदासपुर है, हिंदुस्तान में, पंजाब में, जम्मू के पास है ये ज़िला। और वहाँ हमारा ताल्लुक एक गांव था, वो सारा गांव भैंसों का है, भैंस जट बरादरी से मेरा तल्लक है। तो मेरे दादा जान थे, वो 1947 में अपना घर बार हर चीज़ छोड़ के पाकिस्तान के लिए उन्होंने ये हिजरत की। और वो उस वक़्त वो पटवारी थे ब्रिटिश हुकूमत में, जब वो हम इधर आए हैं। तो उसके दौरान वो यहाँ फरुखाबाद, पुराना नाम इसका चूड़खाना है, वहाँ उनकी अपॉइंटमेंट हुई, और उन्होंने ईमानदारी से अपना काम किया, ज़मीनी तकसीम की। जो लोग हिजरत करके आए थे हिंदुस्तान से, तो उनके 3 बेटे थे। मेरे वाले साहब का दूसरा नंबर था, पहले उनके बेटे थे चौधरी मोहम्मद अशरफ नंबरदार साहब, और मोहम्मद अनवर नंबरदार साहब, जो मेरे वालिद मोहतरम थे, और तीसरे उनके बेटे थे मोहम्मद अकरम। तो यहाँ इस चूर, ये जो एक हमारा गांव है, 117 चक है और 118 ये साथ वाला है, ये कालुओं के गांव है। ये चूर कोटली में जो 90% 90% जो थे सिख आबाद थे, और सिर्फ 3 हम कहते हैं ख़ानदान थे जो मुसलमान थे, वो यहीं रह गए, और उन्होंने सिखों ने हिजरत की। तो फिर एक और था यहाँ गांव में आने का मेरे दादा जान का, कि उनके जो छोटे भाई थे चौधरी मुबारक अली वैस, उनकी शादी यहाँ आपके जो आबादी है 117 में कालू फैमिली में हुई थी 1947 से पहले। तो ये भी एक वजह थी हम इस गांव में आए, वरना हमने मेरे दादाजी ने फैसला किया था कि हम चूड़खाने, यानी जो आजकल फरुखाबाद से कहते हैं, वहीं हम आबाद होंगे। तो फिर उन्होंने आए, फिर उन्होंने नौकरी उनकी ख़त्म हो गई, तो कानून में थे। जब उनकी नौकरी ख़त्म होगी तो फिर हमारा जो तल्लक है, हम छोटे से ज़मींदार है, क्योंकि ये जो झैल है हमारी, इसमें ज़्यादातर क्योंकि सियालकोट की झैल है और ऊपर से हम महाजर हैं, तो हमारी वहाँ 1000 एकड़ ज़मीन थी जो हमें नहीं मिली। तो उनको बहुत कम ज़मीन हमें यहाँ मिली, क्योंकि वो ईमानदार थे। आपको पता है जो पटवारी हैं, वो उस वक़्त का पटवारी जिसके पास 6 नौकर होते थे, किताबें उठाने वाले, हुक्का उठाने वाले,
تو اس کے باوجود میرے دادا جان بہت ایماندار تھے اور وہ اپنا حصہ جو ان کا بنتا تھا اصل میں وہ بھی نہیں لے سکے. اور آپ یہ اس گاؤں سے پوچھ سکتے ہیں کہ زیادہ تر انہوں نے اپنی جو ان کی زمینیں تھیں خاص طور پہ یہاں گاؤں میں جو کھاتے ہوتے ہیں انہوں نے غریب لوگوں میں فری تقسیم کیے. ہاں جی. اور یہاں ایک واٹر سپلائی ہے اس کو بھی زمین انہوں نے جو بالکل بہت کمرشل آرٹ بنی ہوئی ہے وہ 10 مرلے زمین تھی وہ بھی انہوں نے اس گاؤں کے لیے وقف کی. اور یہ بھی سننے میں آیا ہے آپ پرانے لوگوں سے پوچھ سکتے تھے کہ ایوب کے دور میں معاملہ دینا بہت مشکل ہوتا تھا لوگوں کے لیے کیونکہ زرع آمدن جو تھی فصلیں اتنی اچھی نہیں ہوتی اس وقت کھاد کا نہیں ہوتی تھی لوگوں کے پاس. تو میرے دادا جان لوگوں کا معاملہ اپنی جیب سے دیتے رہے ہیں یہ طریق ہوا ہے. اور کیونکہ ان کا ذریعہ آمدن بھی اتنا زیادہ نہیں تھا اور وہ اپنی زمینیں بیچ کر ہر سال لوگوں کے حصے کا معاملہ اپنی جیب سے دیتے تھے جی. اور اس کے بعد پھر میرے جو والد محترم ہیں محمد انور صاحب نمبردار انہوں نے یہ گورنمنٹ کالج لاہور فیصل آباد دھوبی گھاٹ جسے کہتے ہیں ابھی وہ یونیورسٹی بن گئی ہے گورنمنٹ یونیورسٹی ہے وہاں سے انہوں نے گریجویشن کی. اور گریجویشن سے پہلے کو تھوڑا ٹائم انہوں نے آرمی میں بھی گزارا. ان کو شوق تھا جب 1965 کی لڑائی ہوئی ہے اس کے بعد تھوڑا سا لیکن پھر اس کے بعد وہ آئے پھر انہوں نے ایک نوکری کی یہاں ایک شاہ تاج شوگر مل ہے حالیہ میں ضلع منڈی بہاولدین میں انہوں نے وہاں نوکری بھی کی. اور وہ 1975 تک نوکری کرتے رہے. اس کے بعد 1977 میں 77 میں وہ سعودی عرب چلے گئے کیونکہ ہماری ان پٹ شروع سے کم رہی ہے اور آؤٹ پٹ بہت زیادہ ہوتی ہے. جو نمبردار فیملیز ہوتی ہیں نا جو خاندان ہوتے ہیں ان کی زندگی نارمل جو عام خاندان ہے ان سے بہت ہی زیادہ مشکل ہوتی ہے. کیونکہ آپ یہ کہہ لیں میں تو جو میرا تجربہ ہے زندگی میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ جو خاندان ہوتا ہے نمبردار جو ہوتے ہیں جو گاؤں میں ان کی زندگی کافی دوسرے خاندانوں سے بہت ہی مشکل ہوتی ہے کیونکہ ان پہ ذمہ داریاں گاؤں کی ہوتی ہیں. اور جو گورنمنٹ ہے وہ کچھ بھی نہیں دیتی سوائے یہ کہ 14 ایکڑ 12 ایکڑ زمین ہوتی ہے وہ اکثر نمبرداروں کو ملتی ہے. لیکن زمین اس سے بھی اکثر وہ زمینیں جو ہوتی ہیں وہ غیر کاشتکار کاشت کے قابل نہیں ہوتی کیونکہ یہ جو قانون تھا یہ انگریز نے بنایا تھا. اور جو اینڈ میں جو آخری میں جو جب وہ گاؤں کی میئرمنٹ کرتے تھے نا تو اس میں جو آخر میں بچتی تھی تو وہ زمین ملتی تھی نمبردار کو. اور اکثر نمبرداروں کی زمین گاؤں سے دور ہوتی تھی کیونکہ جو جہاں گاؤں کا آخر ہو جاتا تھا اینڈ ہو جاتا تھا بارڈر ہوتا تھا جہاں سرحد ہوتی تھی وہاں ہوتی تھی. تو ہمیں بھی زمین ملی جو کہ تقریباً بنتی ہے 105 کنال بنتی ہے لیکن وہ گاؤں کے بالکل آخر میں ہے وہ تقریباً بنجر ہے. وہاں پانی پہنچانا ہی بہت مشکل ہے وہ سینڈ کے ساتھ ہے. اور ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں کچھ بھی نہیں ہے یا 2 یا 3 ایکڑ وہ زیر کاشت ہوگی. ہاں جی. تو والد محترم جو کیونکہ حالات بہت ہمارے ہوتے ہیں مشکل ہوتے ہیں رہنا وہ سعودی عرب چلے گئے وہاں بھی وہ نہ رہ سکے کچھ ان کو اپنی والدہ محترمہ کی جو ہے یاد ستاتی تھی. اور وہ میرے خیال میں ان کا اچھا فیصلہ تھا جب جو ہی وہ پاکستان میں انٹر ہوئے اور 3 مہینے انہوں نے اپنی والدہ کے ساتھ گزارے. اور میری جو دادی اماں تھی نا ان کی جو وہ ڈیتھ ہو گئی. تو اس کے بعد پھر وہ اپنے ذمہ دارہ کرتے رہے کسان تھے. تو وہ میرے دادا جان تھے وہ ان کی بھی 1987 میں ڈیتھ ہوئی. اس کے بعد جب میرے دادا جان کی ڈیتھ ہوئی ہے تو میں 6ٹھی کلاس میں تھا. میں نے میری ساری جو تعلیم ہے وہ سانگلائن میں ہوئی ہے. پہلے میں ایک سن رائز اسلامک اسکول تھا اس وقت ماسٹر مقصود صاحب کا اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے. ان کے اسکول میں پڑھا 5ویں تک سانگلائن میں ریلوے گلی نمبر 1 میں تھا. اور اس کے بعد پھر میں نے گورنمنٹ کالج سانگلا ہائی اسکول سانگلائن سے ہائی اسکول نمبر 2
اب ان کا نام رہا علامہ اقبال جی اسکول ہے، وہاں سے میں نے میٹرک کیا 1991 1991 میں نے وہاں سے میٹرک کیا. پھر اس کے بعد میں نے پھر یہ گورنمنٹ کالج جو ہے ڈگری کالج ہے وہاں سے میں نے گریجویشن کی 96 میں. بی اے کیا جسے آپ کہتے ہیں بی اے کہتے ہیں، وہاں سے کیا. پھر اس کے بعد اسی دوران میں نے، کیونکہ میری والدہ وہ اسکول ٹیچر تھیں تو ان کو شوق تھا یہاں جو اس وقت لوگ سوچتے تھے، ابھی بھی سوچتے ہیں کہ ڈاکٹر بنے میرا بیٹا، انجینئر بنے، لیکن میرے میٹرک میں اتنے اچھے نمبر نہ آئے تو اس لیے میں ایف ایس سی نہ کر سکا. میں نے سادہ ایف اے کیا. اس کے بعد پھر میں نے یہ جو آرمی میں مجھے شوق پیدا ہوا، آرمی میں میں نے پی ایم ایل اے 96 آئی ایس ایس بی، وہ میں نے راہ والی گزرا والا کیمپ تھا میرا اس وقت آیا، اس میں بھی میں کامیاب نہ ہو سکا، وہاں ناٹک بینڈ ہو گیا آخر میں. تو پھر میں نے یہ فیصلہ، والدہ محترمہ نے کہا کہ کیونکہ ٹیچر تھے اس وقت، ایک اسکیم تھی گورنمنٹ کی آئی ہوئی، تو انہوں نے نا انگلش ٹیچر سے کہتے تھے اس زبان میں، عام لوگوں کی زبان میں، تو اس ویسے اسے انگریزی میں ایجوکیٹڈ ٹیچر تھے وہ بھرتی ہوتے تھے. تو میں نے والدہ کو کہ میں نے پڑھنا ہے ابھی، تو پڑھا. اسی وجہ سے میں نے باہر، میرا داخلہ ہو گیا تو میں باہر چلا گیا. جی بہت شکریہ جی، آپ نے تفصیل کے ساتھ مجھے اپنے بارے میں، والد محترم کے بارے میں، اور پھر دادی کا دنیا سے جانا، یہ سارے معاملات آپ نے ہمیں بتائے. تو تھوڑا سا میں، جب آپ نے تعلیم کا بھی ذکر کر دیا تو ظاہر سی بات ہے جب آپ جوان تھے، نمبردار کے بیٹے بھی تھے، خود نمبردار بھی تھے، روب دبدبا بھی ہوتا ہے اسکول میں کالج میں بھی، تو جوانی میں مختلف شوق رہے ہوں گے، تو آپ کے کون سے شوق تھے؟ میرا ویسے مجھے اتنا محسوس نہیں ہوتا تھا میں نمبردار ہوں، کیونکہ میرا جو تعلق تھا زیادہ شہر کے لوگوں سے تھا. اور کیونکہ ہمارا گاؤں تقریباً شہر کے قریب ہے، بہت قریب ہے، 2 کلومیٹر ہے، آپ کو پتہ ہے. اور یہاں کا جو ہمارے گاؤں میں لوگ زیادہ مہاجر ہیں، محنتی ہیں، تو وہ سب شہر جاتے ہیں، تو ان کی ہماری سوچ بھی شہر یہ سنگلر کے لوگوں کی جیسی ہے. تو اتنا نہیں تھا مجھے پتا، میرا زیادہ شوق تھا، مجھے کرکٹ کا شوق تھا، اور مجھے مغربی لائف سٹائل کا بھی شوق تھا، فلمیں دیکھ کر. اور مجھے فلموں کا بڑا شوق تھا، اسپیشلی ہالی ووڈ کی. اور اس کے بعد جو مجھے شوق تھا بالی ووڈ کا تھا. اس وقت بالی ووڈ کافی مشہور ہوتی تھی، وی سی آر ہوتے تھے، کیسٹیں آتی تھیں. اور یہ جو تین خان ہے وہ اس پہ، اس وقت عامر خان، سلمان خان اور شاہ رخ خان یہ ٹاپ پہ ہوتے تھے. اس کے بعد سیف علی خان آئے. تو یہ میرا زیادہ جو شوق تھا وہ کرکٹ کا تھا. اور میں اپنے گاؤں کا کپتان بھی رہا ہوں کرکٹ کا، اور میں بیٹسمین تھا، بولنگ میں کام ہی کراتا تھا، اور ایک اچھا فیلڈر تھا. تو کرکٹ کی بات کریں گے تو چونکہ ہمارے گاؤں مغلیاں کی بھی ٹیم کافی اسٹرانگ تھی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے روایتی حریف بھی تھے، تو کون کون سے آپ کو اس دور کے کھلاڑی ابھی بھی یاد ہیں جن کے ساتھ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں ہمارے گاؤں کی طرف سے؟ کاشف تھا، وہ شاید کینیڈا چلا گیا. ایک اور کاشف تھا، وہ جرمنی میں ہوتا ہے. وہ اچھے تھے، کافی اچھے لوگ تھے. آپ کی ٹیم ہماری ٹیم سے اچھی ہوتی تھی، کیونکہ اس وقت نا ہمارے گاؤں میں زیادہ لوگ مزدور تھے، اور آپ کے گاؤں کے لوگ زیادہ باہر تھے، اور ان کی جو فائنینشیل پرابلم وہ کم سی ہم تھے. اور ہارڈ بال تو ہمارے گاؤں میں بہت کم کھیلی جاتی تھی. جب میرا ٹائم تھا ہم ٹیپ بال کے ساتھ کھیلتے تھے، اور آپ کے گاؤں میں کافی دیر تک ہارڈ بال بھی کھیلی گئی. آپ کی اس وقت ٹیم اس وقت ہمارے گاؤں سے اچھی تھی، اور شہر کی ٹیم بھی ہمارے گاؤں سے اچھی تھی، لیکن پھر بھی ہم مقابلہ کرتے تھے. اور کئی میچ ہم نے بھی آپ اس آبادی سے جیتے ہیں، شہر سے بھی. جب شہر والے ہمارے گاؤں میں آ کے کھیلتے تھے، کیونکہ اس وقت جو پچ ہوتی تھی وہ کچی ہوتی تھی، اور شہر والے جو سیمنٹ کی پچ سے کھیلتے تھے. وہ جو کچی پچ ہے نا، وہاں بال رک کے آتا تھا، تو ہمیں یہ ایڈوانٹیج ہوتا تھا شہر والوں سے. تو وہ ہمارے گاؤں میں آ کے ہار جاتے تھے. جب ہم جاتے تھے ادھر تو وہ سیمنٹ والی پچ ہوتی تھی، وہ بال کی سپیڈ بہت ہوتی تھی، تو ہماری اس کے ساتھ ٹائمنگ نہیں ملتی تھی. تو وہ اکثر ہم اچھا نہیں کھیل سکتے تھے شہر والوں کے ساتھ. آپ کے ساتھ بھی ہم تقریباً ہمارا کانٹے دار مقابلہ ہوتا تھا، تو آپ کہہ لیں کہ 60% آپ نے جیتے ہیں میچ،
उस वक्त, जी जी और 40%, 14%, 40% हमने जीते हैं उस सही। वक्त। हाँ जी। और क्रिकेट से बाहर निकले थोड़ा सा, तो जैसे आपने बोला कि आप हॉलीवुड या बॉलीवुड सलमान खान के थे, कौन कौन से खान के अलावा, खान के सब किसानों के फेवरेट होते हैं, खान के अलावा आप किस हीरो का स्टाइल कॉपी करते थे? नहीं, मेरे दौर में ज़्यादा शाहरुख खान मशहूर हुआ है। उससे पहले थोड़ा बहुत जब छोटा था तो मिथुन चिकन वर्ती थे, उनके अदाकार थे। वो उनका स्टाइल मुझे पसंद था। उनकी वो फिल्में काफ़ी आई, डिस्को हल्ला गुल्ला वाली, जो टीन एज में लोग होते हैं वो पसंद करते थे। लेकिन शाहरुख खान मुझे बहुत अच्छा लगता था ज़्यादा, क्योंकि उसकी एक्टिंग मुझे बहुत अच्छी लगती थी, जज्बाती थी, और ओवर एक्टिंग भी करता था। लेकिन मुझे बहुत पसंद था उस वक्त। और ज़्यादा मैंने उसकी फिल्में जो है ना, जो बहुत सारी मैंने यहाँ नहीं देख सका, मैंने जर्मनी में देखी थी। अच्छा अच्छा। जी। तो ये पाकिस्तान की बात करें, सुल्तान रही। नहीं, पाकिस्तान की फिल्में मैंने 3-4 देखी हैं। वो भी हमारा स्कूल था जो अल्लामा इकबाल स्कूल, आप उसे कहते हैं, गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 2, उन्होंने हमें दिखाई थी। एक मुझे याद है हैदर अली थी, एक सहारे थी। क्योंकि वालदा मेरी टीचर थी, और उन्होंने हमेशा जो सिनेमा में लोग जाते थे, हमें बताया था कि अच्छे लोग हैं। और उस वक्त जो थे वो अनपढ़ लोग जाते थे, क्योंकि संतारा का अरूज था, जी और संतान की फिल्में चलती थी, लड़ाई मार लड़ाई और ये वो वगैरह। तो उस वक्त वो लोग जाते थे जो दिहाड़ीदार होते हैं, जो कम पढ़े लिखे होते हैं। तो क्योंकि मेरा रोज़ाना गुजर जो था, मैं वो नाज सिनेमा था, अब ख़त्म हो गया, ये हमीद निज़ामी रोड पे होता था, तो वहाँ से मैं गुजरता था। तो मुझे पाकिस्तानी फिल्मों से उस वक्त इतना लगाव नहीं था। तो मेरा ख्याल में अभी भी मुझे इतना लगाव नहीं है। मैंने एक दो पुरानी देखी हैं फिल्में जो काफ़ी, नदीम साहब की थी और बाबरा शरीफ के साथ वो थी। लेकिन मुझे वो वहीद मुराद हमसे बहुत पहले था, मुझे वहीद मुराद की मैंने आज तक पूरी फिल्म नहीं कोई देखी। मोहम्मद अली की चंद एक दो फिल्में थी, वो भी, ये हैदर अली थी, और एक टीपू सुल्तान थी, ऐसे मुझे याद है। एक सहारे फिल्म आई थी, वो भी मैंने हमारे स्कूल वालों ने दिखाई थी। जी तो इतना ना मुझे इनकी, ये मैंने ज़्यादा उस वक्त हमारे में जो दौर था, और 90 की दहाई में ज़्यादा ये बॉलीवुड की फिल्में चलती थी। और यहाँ पे बहुत कम थे, जो 1% लोग थे वो हॉलीवुड की भी फिल्म देखते थे। और ये हॉलीवुड की तो हमारे यहाँ फिल्म लगती नहीं थी। जी सर। हाँ जी। तो ज़्यादा ये पंजाबी फिल्में लगती थी, या हम घर में वीसीआर पे देखते थे। और उस वक्त वीसीआर देखने वाले को भी अच्छा नहीं समझा जाता ये था। तो है। ये और आप बात करें जगाने की, जाहिर सी बात है, इस उम्र में बहुत सारे यार दोस्त भी होते हैं। कोई ऐसा यार दोस्त है जो उस वक्त का, जब आपके स्कूल कॉलेज के दौर के यार दोस्त अभी भी आपके साथ हों? हाँ जी। मैंने जो मेरे साथ जो स्कूल में पढ़े हैं, जो कॉलेज में पढ़े हैं, मेरे आज भी वही दोस्त हैं। ये जो मैं अक्सर उनको, जो जब भी मैं शहर जाता हूँ अपना सनराइज में, वो ज़्यादा लोग थे, कारोबारी थे लोग, क्योंकि और वो ये अक्सर लोग जो कारोबारी लोग होते थे उस वक्त, ये मैट्रिक भी पास नहीं करते थे। उनके वालिद उनको दुकान पे बिठा देते थे, और ये उनको पढ़ने में भी इतना ना इनको शौक नहीं होता था। उस वक्त जो पढ़ते लोग थे ना, वो गांव के पढ़ते थे, और वही जो मुलाजमत में जाते थे, क्योंकि गांव के लोग अक्सर गरीब होते हैं, और ज़मीन में आपको पता है 6 महीने के बाद तो पैसा देखना, वो भी थोड़े, वो भी आट के ले जाता है सारे। सही। तो ज़्यादा जो गांव वाले लोग थे वो पढ़ लेते थे, और शहर वाले अक्सर नहीं। और अभी भी मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, उनसे बहुत करीबी तल्लक है, और अक्सर मैं उनके पास ही अपना, जब मैं सनलाइफ में होता हूँ, मैं टाइम गुजारता हूँ उसमें। जो एक मेरे उस्ताद मोहतरम भी है, मैंने उनसे ट्यूशन पढ़नी शुरू की, अब्बास साहब हैं, जो अभी स्कूल नंबर, गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 के प्रिंसिपल हैं। उनसे मेरा काफ़ी तल्लक शुरू से है, और अभी तक है। जी बहुत शुक्रिया जी कि आपने ये पहला सेशन जो है आपके ख़ानदान और आपकी ज़ाती शख्सियत के वाले से जो तारफ़ था, वो आपने क्या कहते हैं बहुत अच्छे अंदाज से किया। तो मिलते हैं जी कल फिर आपसे नया सेगमेंट, जिसमें हम इनसे कोटली से जर्मनी तक का सफ़र, और फिर यहाँ से वहाँ जाने के राज, वहाँ पहुँचने के बाद क्या क्या उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और क्या खूबियाँ थीं कि वो वापस जर्मनी से वहाँ पाकिस्तान आने को उनका दिल नहीं करता। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।